जनूबी पंजाब के आवाम अद्वियात से भी महरूम, मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गई। मुल्तान, बहावलपुर, डिजी खान में अद्वियात आवाम की दस्तरस से बाहर, कीमतों में होशरबा इजाफा से लवाहिकीन मरीज परेशान। ब्लड प्रेशर की दवाई 180 से बढ़कर 250 रुपए की हो गई। इंसुलिन की ब्लैक में फरोख्त जारी, दुकानदारों ने कीमतों में इजाफा की जिम्मेदार डॉलर पर डाल दी है। आपको अपडेट करते चलें कि मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गई हैं। मुल्तान, बहावलपुर, डिजी खान में अद्वियात आवाम की दस्तरस से बाहर, कीमतों में होशरबा इजाफा से लवाहिकीन मरीज परेशान। ब्लड प्रेशर की दवाई 180 से बढ़कर 250 रुपए की हो गई। इंसुलिन की ब्लैक में फरोख्त जारी, दुकानदारों ने कीमतों में इजाफा की जिम्मेदारी डॉलर पर डाल दी है। अब आपको बताएं, बढ़ती महंगाई पर शहर औलिया के बासियों की दहाई। अद्वियात की कीमतों में इजाफा और मसनूई किल्लत ने शहरियों को अजियत में मुब्तला कर दिया। सिर्फ 2 हफ्तों में मुख्तलिफ अद्वियात की कीमतों में 20 से 25% होशरबा इजाफा। शुगर, दिमाग और सांस की बीमारी की दवाई ब्लैक में फरोख्त होने लगी। आपको अपडेट करते चलें कि सिर्फ 2 हफ्तों में मुख्तलिफ अद्वियात की कीमतों में होशरबा इजाफा हुआ है। मजीद जानते हैं राना बिलाल से। जी राना, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, बढ़ती हुई महंगाई को ब्रेक ना लग सकी। बात करें मेडिसिन की कीमतों के हवाले से तो मेडिसिन की कीमतों में जो है वो होशरुबा इजाफा कर दिया गया है। बात की जाए पिछले 15 दिनों के अंदर जो है मेडिसिन की कीमतों में जो है 20 से 25% इजाफा देखने में आया है। कीमतों की अगर हम बात करते हैं तो बहुत सारी ऐसी मेडिसिन भी हैं जो मार्केट के अंदर इस वक्त शॉर्ट है और ब्लैक में फ़रोख्त की जा रही है। बात की जाए इंसुलिन की, दिमाग की, बहुत सारी ऐसी बीमारी हैं जिनकी जो है जैसे मिर्गी के दौरे जिनको पड़ते हैं उनकी जो है वो मेडिसिन जो है इस वक्त मार्केट के अंदर ब्लैक में फ़रोख्त की जा रही है। इसी हवाले से हमारे साथ दुकानदार भी मौजूद हैं। कीमतें बढ़ने से ये भी काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं। क्या कहेंगे, सेल में भी काफ़ी ज़्यादा कमी आ गई होगी या उसी तरह जो है लोग खरीद कर? नहीं, जाहिर सी बात है, सेल में तो ऑटोमेटिकली कमी आ गई। जाहिर सी जब एक चीज़ है, गवर्नमेंट जो है ना इस पर तवज्जो ही नहीं दे रही। मतलब बहुत सी लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं जो बहुत ज़्यादा मतलब अवेलेबल ही नहीं है। गाहक बेचारा अपनी तरफ अलहदा परेशान है, हम अलहदा परेशान है कि हमारी आए दिन इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है। जो अगर हम कल को एक स्टॉक लेने आते हैं लाख का आता तो आज वो शेल्फ लेवल हमारा वो 1,30,000 में जा पड़ता है। तो इसी तरह बहुत सारी चीज़ें जिस पर गवर्नमेंट कोई तवज्जो ही नहीं दे रही। हमें तो ये समझ ही नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है इस मुल्क में। हुकूमत को चाहिए कि इस पर ज़रूर मतलब वो करे, मतलब आए दिन होशरुबा इजाफा हो रहा है दवाइयों की कीमतों में। अभी हम तो मज़ीद ये भी सुन रहे हैं कि बजट में जो आ रहा है बजट में भी मतलब बढ़ाने का सोच रहे हैं। हमारे साथ ग्राहक भी मौजूद हैं, दुकान पर आए हुए हैं मेडिसिन खरीदने। क्या कहेंगे, जब भी आते हैं किस तरह देखते हैं मेडिसिन? सर, लास्ट टाइम मैं अपने वालिद साहब की दवाई लेने आया था जो जिसकी कीमत 700 कुछ रुपये थी। हफ्ते की दवाई आती है। अब जब मैं पूछने आया हूँ तो तकरीबन 1100-1200 रुपये की हफ्ते की दवाई। अब मैं वही दवाई 300-400 रुपये की यानी कि 3 दिन की दवाई में लेके जा रहा हूँ। लिहाजा ये गवर्नमेंट को चाहिए कि रियायत करें और यानी कि हमारे लिए अफोर्डेबल करें दवाई, लेकिन हमारी समझ से बाहर होता जा रही है। हुकूमत से मुतालबा करते दिखाई देते हैं कि लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि इस तरफ तवज्जो दी जाए कीमतों को। हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया राना बिलाल, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अब आपको बताएं, जहां आम शहरी के लिए 2 वक्त की रोटी मुश्किल तो वहां जान बचाना भी इम्तिहान बन गया। मुल्क में महंगाई का तूफान, दीगर अशिया की तरह अद्वियात की कीमतें भी 7वें आसमान पर पहुंच गई हैं। मजीद जानते हैं आशिर इशफाक से। जी आशिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हालिया महंगाई की वजह से अद्वियात की कीमतों में भी इजाफा हुआ है। अद्वियात की कीमतों में इजाफे ने आम शहरियों की मुश्किलात को बढ़ा दिया है। खसूसी तौर के ऊपर जो शुगर के मरीज़ हैं उनकी अद्वियात में भी इजाफा हुआ है। दिल के अमराज के जो मरीज़ हैं उनकी मेडिसन जो है उनकी कीमतों में भी इजाफा हुआ। इसी तरह से दीगर जो बीमारियां हैं जो लोग इस्तेमाल करते हैं, अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, उनकी कीमतों में इजाफा हुआ है, जिसके बाद जो ख़रीदारी के लिए शहरी आ रहे हैं वो भी खासे परेशान दिखाई देते हैं। बात करेंगे शहरियों से भी, उनसे भी जानेंगे सर क्या कहना चाहेंगे मेडिसिन के हवाले से, किस कदर इजाफा हुआ, क्या देखते हैं? मेडिसिन के हवाले से हर माह जैसे भी हर घर में आजकल बीमारों की तादाद ज़्यादा है, जिसकी वजह से मेडिकल स्टोरों पर आप रश देखने को मिलता है आपको। पिछले माह की निस्बत इस बार जब अद्वियात की ख़रीदारी के लिए हम आए हैं तो उसमें पिछली कीमतों से अब मज़ीद इजाफा कर दिया गया है। जैसे जिसमें जिल्द की अद्वियात हैं, शुगर की अद्वियात हैं, उनमें भी 20% तकरीबन इजाफा हुआ पड़ा है कि जो कीमतें मुतअद्दिद अरसा से बढ़ती जा रही हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, जिसकी वजह से हमारे बजट भी डिस्टर्ब होते हैं ज़ाती तौर पर कि जो दवाई कल 100 रुपये में मिल रही थी आज 150 रुपये में मिल रही है। तो ऐसे ही पैनाडॉल जो 3-4 महीने पहले शॉर्ट रही है तो अब मुश्किल आके वो मार्केट होना शुरू हुआ, उसकी भी कीमत में इजाफा कर दिया गया है। जो गोली 1 रुपये में मिला करती थी आज वो गोली हमें 4 से 5 रुपये में मिल रही है। बिल्कुल, महंगाई मेडिसिन की कीमतों में इजाफे ने
عوامی مشکلات کو بڑھایا ہے. بات کریں گے, کیا کہنا چاہیں گے سر, کس قدر اضافہ ہوا, کیسا دیکھتے ہیں؟ جی حاشر, تمام صورتحال آپ کے سامنے ہے. اتنی زیادہ مہنگائی کے باوجود جو اہم ترین ادویات ہیں, جو مطلب ہیلتھ کے حوالے سے یا جلد کے حوالے سے, ان میں اتنا زیادہ اضافہ 10%, وہ مطلب عام لوگ برداشت نہیں کر سکتے. حکومت کو چاہیے کہ اس پہ تھوڑا نظر ثانی کریں, اس کو کم کریں. جی بالکل, مطالبہ کیا جا رہا ہے ریٹس پر نظر ثانی بھی کی جائے. جو مریض ہیں, جو مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں, ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. بجٹ کافی ڈسٹرب ہوتا ہے جیسے ہی میڈیسن میں اضافہ. بیماریوں میں مبتلا ہے. بہت شکریہ اشفاق, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اب آپ کو بتائیں, علاج بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور. ایک ماہ کے دوران ادویات کی قیمتوں میں 20% تک اضافہ ہو گیا. دل, شوگر اور اینٹی بائیوٹک ادویات کی قیمتوں میں ہوش شربا اضافہ. رہی صحیح کسر جان بچانے والی ادویات کی قلت نے پوری کر دی ہے. مزید جانتے ہیں طاہر جویہ سے. بات کریں میڈیسن کی تو آئے روز ان کی قیمتوں میں ایک تو اضافہ ہوتا جا رہا ہے, عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں, اور ساتھ ساتھ جو ان کی قیمتیں ہیں وہ بھی بڑھتی جا رہی ہیں, اور جو شارٹیج ہے اس کا بھی ایکیوٹ مسئلہ چل رہا ہے, جس کی وجہ سے جو لائف سیونگ میڈیسنز ہیں وہ بھی عام آدمی کی پہنچ میں نہیں رہیں. کافی جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں اس وقت ایک فارماسسٹ کے پاس موجود ہوں, ان سے بات کرتے ہیں کیا صورتحال ہے جی, کتنی میڈیسن شارٹ ہے, کتنی پرائس بڑھی ہے, اور کتنی مشکل ہوتی ہے ایسے لوگوں کو جو ان دوائیوں کو ضرورت ہوتی ہے لائف سیونگ خصوصی طور پر, اگر ان کی بات کریں. جی بالکل, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت زیادہ پرائس جو ہے وہ ہائک دیکھنے کو آیا ہے. ابھی ریسنٹلی تقریباً 200% ریٹس بڑھ چکے ہیں, اور جتنی ایمرجنسی میڈیسنز ہیں, ایسی میڈیسن جو کہ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہیں. اب آپ کے سامنے ایک نائٹروگلیسرین سے ہم بات کرتے ہیں, کارڈیٹ کے نام سے آتی ہے, دل کے امراض میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے, انجائنا اور ہارٹ اٹیک سے بچاتی ہے, تو اس وقت مارکیٹ میں بالکل شارٹ ہے. اس کے علاوہ وینٹولین کا انہیلر ہے جو کہ کامنلی استعمال ہوتا ہے ازدما میں, دمہ کے امراض میں, تو وہ بھی بالکل ایسی شارٹیج ہے کہ وہ ختم ہونے کو نہیں آ رہی اور کافی ٹائم سے شارٹ ہے. دین اگر ایک بیسک میڈیسن ہے فولک ایسڈ, جو کہ بچوں میں استعمال ہوتی ہے, پریگننٹ وومن میں استعمال ہوتی ہے, اور اس لیے ہوتی ہے کہ بچوں میں کوئی برتھ ڈیفیکٹس نہ آئے, تو اس وقت وہ بھی کمپلیٹلی شارٹ ہے. تو میرے خیال میں ایک بہت قسم کا ایک بیجر مسئلہ بنا ہوا ہے شارٹیج کا. اور دین پرائس کی جیسے آپ نے بات کی, تو پرائسز تو ذرا بھی کنٹرول میں نہیں آ رہی, بالکل کہیں نہیں کہیں بھی گورنمنٹ کا یا کسی ادارے کا اس پہ کنٹرول دیکھنے کو نہیں مل رہا ہمیں. یہ بتائیے گا کہ یہ جو شارٹیج ہے یہ صرف بہاولپور میں ہے یا یہ باقی اوورآل ہمارے جو ویسینٹی ہے شہروں کی ادھر بھی ہے؟ جی بالکل, یہ جتنی بھی میڈیسن کا میں نے نام لیا, ان کی جو شارٹیج ہے وہ آلموسٹ پورے پاکستان میں ہے, کیونکہ ان میں سے بہت سی میڈیسن جو ہے وہ ملٹی نیشنل برانڈز کی ہیں, باہر سے آتی ہیں, تو عموماً ان کی وجہ سے بھی شارٹیج ہے. کچھ امپورٹ کا بھی اس میں کہا جاتا ہے کہ امپورٹ نہیں ہو رہی. تو اصل میں جو یہ ہے کہ سارا شارٹیج کا جتنا بھی برڈن ہے یا جو بیئر کرنا پڑ رہا ہے وہ بیسیکلی ہم عام لوگوں کو بیئر کرنا پڑ رہا ہے. اس پر موجود ہوتی ہے کہ دوائی ملے گی تبھی جا کے ان کو ریسٹ ملے گا, سکون ملے گا, اور ان کو شفا یابی ملے گی. تو صورت طاہر جو ہے بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں. آپ کو بتائیں, رحیم یار خان میں ادویات کی قلت شدت اختیار کر گئی. ادویات خریدنے جائیں یا ادویات مہنگی یا پھر دستیاب ہی نہیں. مریضوں کی دہائی, بلڈ پریشر, شوگر اور بچوں کا دودھ مہنگے داموں فروخت ہونے لگا. مزید جانتے ہیں عاصم صدیق سے. بیماری کا علاج ادویات کے بغیر ناممکن ہے. کچھ ادویات مہنگی سے مہنگی تر ہوتی جا رہی ہیں اور کچھ ادویات دستیاب ہی نہیں ہیں. یعنی کہ اگر آپ بیمار ہیں, دوائی لینے کے لیے جائیں تو آپ کو یہاں مہنگی دوائی ملے گی, آپ کو یہ سننے کے لیے ملتا ہے یہ مارکیٹ میں دستیاب ہی نہیں. انسولین مہنگی ہوتی جا رہی ہے, یہ بھی شارٹ ہے. بلڈ پریشر کی دوائی وہ مہنگی ہو گئی ہے, میگی کی دوائی وہ دستیاب ہی نہیں. اسی طرح بہت ساری ایسی ادویات ہیں جو دستیاب نہیں ہیں, مہنگی ہو چکی ہیں. یہ ادویات مہنگی کیوں ہیں؟ کون کون سی ادویات جو ہیں وہ مہنگی ہیں اور مہنگی ہوتی جا رہی ہیں, اور کیا ریٹ کیوں بڑھ رہے ہیں, اور شارٹیج کی وجہ کیا ہے؟ یہ تو اس ٹائم کی جو گورنمنٹ ہے وہی بتا سکتی ہے کیوں مہنگی ہو رہی ہیں, کیا مسئلہ ہے. آپ یہ دیکھیں انسولین ہے وہ مل ہی نہیں رہی, لوگ بیچارے پریشان پھر جا رہے ہیں. پہلے یہ 1150 روپے کی تھی, اب 1256 روپے کی کر دی ہے. اب یہ دیکھیں کہ مرغی کا پیشنٹ ہے وہ بیچارہ پریشان ہے, نہ ٹیگرال مل رہی ہے, نہ ٹیرر مل رہی ہے, نہ سیزونین مل رہی ہے. لوگ پریشانی میں ادھر ادھر پھری جا رہے ہیں. جن کے پاس ہے وہ کراچی سے یا ادر سٹیز سے منگوا کے وہ بلیک پہ بیچی جا رہے ہیں. ابھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, لوگ بہت پریشانی میں ٹائم گزار رہے ہیں اپنا. تو مجھے یہ بتائیں کہ ڈرگ انسپیکٹر آپ کے پاس نہیں آتا, اس کی اویلیبلٹی وہ کچھ نہیں بناتے؟ ڈرگ انسپیکٹر تو صرف ان کو یہی بتا سکتا ہے نا ہائر کمان کو کہ یہ چیز شارٹ ہے, اور یہ جو مینوفیکچرر ہیں ان سے پوچھیں کیوں نہیں بنا رہے. پتہ نہیں را مٹیریل کا مسئلہ ہے یا کیا چکر ہے, یہ تو ابھی ڈرگ انسپیکٹر میں بیچارہ کیا بتائے گا. بالکل, ڈرگ انسپیکٹر صرف انٹیگیٹ کر سکتا ہے کہ یہاں پر
یہ چیز شارٹ ہے، اس کی کمی ہے، اور یہی چیز ہے کہ لوگ یہاں پر آتے ہیں تو پریشان ہوتے ہیں کہ انسولین وہ مہنگی ہو چکی ہے، اس کے علاوہ بچوں کا دودھ لیکٹوجن وہ مل چکا ہے۔ انسولین مہنگی ہو چکی ہے۔ بہت شکریہ عاصم صدیق، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں میاں والی میں ادویات کی قیمتوں میں 25 سے 30% اضافہ۔ دوسری جانب زندگی بچانے والی متعدد ادویات مارکیٹ سے غائب ہو گئی۔ اسی بارے میں مزید بات کرتے ہیں اختر مجاز سے۔ جی اختر مجاز۔ جی بالکل، زندگی بچانے والی متعدد ادویات جو ہیں میاں والی کی مارکیٹ سے غائب ہو چکی ہیں، جن میں ٹیگرال گولیاں ہیں، اس کے علاوہ اینٹیمیزول جو پیٹ کے امراض کے لیے گولیاں استعمال ہوتی ہیں وہ غائب ہو چکی ہیں۔ ڈائلسس میں استعمال ہونے والا ہیپرین جو انجیکشن ہے، جو انتہائی اہمیت کا حامل ہے، وہ بھی اس مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہے۔ دیگر ادویات بھی اس مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہیں۔ اس حوالے سے شہری کیا کہتے ہیں، دکاندار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے۔ بھائی بتائیے گا کیا خریدنے کے لیے آئے ہو؟ بھائی میں تو ہیپامر سیرپ پچھلی دفعہ گھڑنا وہ بھی نہیں ملا تے شارٹ تے وت سر اپنا ایک مریض ہے گرداں دا اودے ڈائلسس تھی نہ پین تے ہیپرین پہلے گدا تے 500 دا گدا وت وہ ختم تھی تا دوسری دفعہ وت جلے گھڑن آیا تا تقریباً سن 1000 دا ملے وت جناب ہن لبدا نہیں پیا، بلیک تے بھی نہیں لبدا پیا۔ ہن بلیک تے بھی نہیں لبدا پیا، سارا مسئلہ مسائل ہے، سارے مریض جو ہے نا زندگی دی جو ہے نا کشمکش ہیں۔ جی ہیپرین انجیکشن جو ہے 500 روپے اس کی قیمت ہے، اور بلیک میں 1000 روپے کا لیا، اب مارکیٹ میں دستیاب بھی نہیں ہے۔ آپ کیا کہیں گے، کیا لینے کے لیے آئے ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ جی میں چکڑالہ سے آیا ہوں، چکڑالہ سے میرا تعلق ہے اور یہاں سے چکڑالہ تقریباً 40 کلومیٹر دور ہے، اور ٹیگرال جو ہے گولیاں مجھے چاہیے تھیں، جہاں میرا DHQ ہاسپٹل میاں والی میں مریض بھی ہے، تو وہ یہاں پہ نہیں مل رہی ہیں، بالکل شارٹ ہے۔ حکومت وقت کو چاہیے کہ کوئی ایسا یہاں پہ ایسا سسٹم لائیں تاکہ یہ جو چیزیں نہیں مل رہی ہیں، یہ جو میڈیسن نہیں مل رہی، اور دوسری بات یہ کہ میڈیسن کی جو قیمتیں ہیں وہ سب سے زیادہ آسمانوں کو چھو رہی ہیں، ان کی بھی اس میں دیکھیں اور قیمتیں کم کی جائیں۔ غریب عوام ہے، ویسے بھی مہنگائی کا دور ہے۔ شہری مریض جو ہیں وہ در بدر کے دھکے کھا رہے ہیں، اور حکومت سے یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے، اور جو ادویات ہو چکی ہیں ان کی فراہمی کو قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے۔ بہت شکریہ اختر مجاز، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں بھکر کے تمام بڑے سرکاری اسپتالوں میں ادویات کی قلت، DHQ سمیت متعدد سرکاری اسپتالوں میں جان بچانے والی میڈیسن غائب ہے۔ مزید جانتے ہیں اسلم بلوچ سے۔ جی بالکل، بکھر میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل سمیت تمام سرکاری ہاسپٹلس میں میڈیسن کی قلت پیدا ہو چکی ہے۔ اس وقت انسولین جو ہے وہ بالکل نایاب ہو چکی ہے، اور شوگر، بلڈ پریشر اور دل کی مرض میں جو مبتلا ہیں ان کی میڈیسن بھی شارٹ، مارکیٹ میں بھی شارٹ ہو چکی ہیں، اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں بھی میڈیسن شارٹ ہو چکی ہیں۔ کمیونسٹ ایسوسیشن اور ڈارک ایسوسیشن کے پنجاب کے نائب صدر فہیم احمد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں آپ کیا کہیں گے، کون کون سی میڈیسن شارٹ ہیں جو اویلیبل نہیں ہیں؟ جی اس وقت دل کے امراض کی میڈیسن، بلڈ پریشر کی میڈیسن، نفسیاتی امراض کی میڈیسن اور شوگر سے متعلقہ انسولین وغیرہ بہت زیادہ شارٹ ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ اس کا پراپر ایک چیک اینڈ بیلنس رکھے، کیونکہ موسٹلی میڈیسن مس مینجمنٹ کی وجہ سے شارٹ ہیں۔ اگر حکومت پراپر طریقے سے چیک اینڈ بیلنس رکھتی ہے تو اس میڈیسن کو پراپر طریقے سے مارکیٹ میں سپلائی کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت ڈسٹریبیوٹرز، کمپنی مالکان اس بلیک میڈیسن میں انوالو ہیں، اور اس کا حکومت کو چاہیے تدارک کرے، جو لوگ بلیک میڈیسن کر کے سیل کر رہے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے تاکہ عوام کو ایک سہولت موصل آ سکے۔ بلیک پر تو میڈیسن جو ہے وہ مل رہی ہیں، لیکن کمپنیز کو جو پابند بنایا جائے، میڈیسن کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ کچھ لوگ اور بھی موجود ہیں جو مریضوں کے لیے میڈیسن لینے ہیں، کیا کہیں گے جی DHQ ہاسپٹل سے کون کون سی میڈیسن نہیں ملی؟ جی بالکل، ہم DHQ میں گئے تھے آج صبح، ادھر ایک تو شوگر کی دوائیاں بالکل نہیں مل رہی ہیں، انسولین بھی ادھر نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو ہارٹ پیشنٹ ہے، دل کے مریضوں کی دوائیاں ہیں وہ ادھر ہمیں بالکل بھی نہیں ملی۔ ہم باہر آئے ہیں ادھر میڈیکل سٹور پہ، تو ادھر پتہ کیا ادھر بھی دوائیاں اویلیبل نہیں ہیں۔ ہم اپیل کرتے ہیں انتظامیہ سے کہ یہ جو ہے دوائیاں چلو مہنگی ہیں، مہنگی سستی نہ کریں، اویلیبل تو کم از کم کر کے دیں، عوام کی پہنچ سے دوائیاں دور نہ رکھیں، کیونکہ کافی دوائیاں ہیں عوام کی جان بچانے والی، انسان کی جان بچانے کے لیے جو ضروری ہوتی ہیں وہ ادھر نہیں مل رہی۔ انسانی جان بچانے والی میڈیسن جو ہیں ان کی فراہمی یقینی بنائی جائے، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں بھی انسولین اور دیگر میڈیسن جو ہیں وہ فراہم کی جائیں تاکہ جو مریض ہیں ان کی جانیں بچائی جا سکیں۔ وہیں مارکیٹ میں بھی کمپنیز کو پابند کرایا جائے تاکہ وہ بھی میڈیسن فراہم کریں تاکہ ان کی جانیں جو ہیں وہ بچائی جا سکیں۔ جی اسلم بلوچ، بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔
अब आपको बताएं, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का ऐसे इकदाम, झूठे मुकदमात का सामना करने वाले एहलकारों के लिए लीगल एड फंड कायम। आईजी पंजाब का कहना है कि लीगल एड फंड पंजाब पुलिस के वेलफेयर प्रोजेक्ट्स की आमदनी से कायम किया गया है। फर्ज शनाज एहलकारों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। आपको बताएं, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का ऐसे इकदाम, झूठे मुकदमात का सामना करने वाले एहलकारों के लिए लीगल एड फंड्स कायम। आईजी पंजाब का कहना है कि लीगल एड फंड पंजाब पुलिस के वेलफेयर प्रोजेक्ट्स की आमदनी से कायम किया गया है। फर्ज शनास एहलकारों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। एड फंड्स कायम। आईजी पंजाब का कहना है कि लीगल एड फंड पंजाब पुलिस के वेलफेयर प्रोजेक्ट्स की आमदनी से कायम किया गया है। फर्ज शनाज एहलकारों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। आपको बताएं, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का ऐसे इकदाम, झूठे मुकदमात का सामना करने वाले एहलकारों के लिए लीगल एड फंड्स कायम। आईजी पंजाब का कहना है कि लीगल एड फंड पंजाब पुलिस के वेलफेयर प्रोजेक्ट्स की आमदनी से कायम किया गया है। फर्ज शनास एहलकारों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। खबर शामिल करें रहीम यार खान से। रहीम यार खान रेस्क्यू स्टेशन में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर आदिल रहमान की सरबराही में माहाना कारकर्दगी जारी है। डॉक्टर आदिल रहमान ने कहा कि तमाम रेस्क्यू अफसरान और अमले के मसाइल सुने हैं और उन्हें फौरी हल किया जाए। इस पर मजीद बात करते हैं आमिर भट्टी। जी आमिर भट्टी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रहीम यार खान की डिस्ट्रिक्ट रेस्क्यू 1122 स्टेशन में इस वक्त डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर आदिल रहमान की ज़ेरे सरबराही माहाना दरबार इस वक्त जारी है, जिसमें तमाम अफसरान और एहलकारों के मसाइल भी सुने जा रहे हैं, उनको हल भी किया जा रहा है। डॉक्टर आदिल रहमान हमारे से मौजूद है। सर, दरबार एक अहम चीज़ होती है जिसमें आप मसाइल भी सुनते हैं और इसके साथ साथ जो मुलाजमीन होते हैं उनको रिलीफ भी फराहम करते हैं, तो क्या नई चीज़ें इस दरबार में सीखने को मिलेंगी या फिर किस तरह से रेस्क्यूअर्स अपनी पेशा वराना महारत में इजाफा करेंगे? ये दरबार का मकसद होता है कि हम इंटरेक्शन करें अपने स्टाफ के साथ। वैसे तो हमारे दरवाजे 24 घंटे खुले होते हैं, लेकिन हम एक माहाना दरबार भी जो है वो ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि जो हमारे रेस्क्यूअर्स हैं, जो फील्ड स्टाफ है, हम उनको उनकी बात सुन सकें और अपनी अगर कोई बात है तो वो उनसे कह सके। तो ये इंटरेक्शन है जिससे उनके मसले मसाइल भी पता चलते हैं और जो हमें मसले मसाइल अगर फील्ड के रिलेटेड आ रहे हैं, हेडक्वार्टर के कोई डायरेक्शंस है, तो वो प्रॉपरली फेस टू फेस हम उनको कन्वे कर सकते हैं। बिल्कुल, हमें बताया गया है कि जो दरबार है उसका मकसद क्या है, किस तरह से जो मुलाजमीन हैं, स्टाफ हैं, अफसरान हैं, उनके मसाइल सुने गए, उनका हल किया गया। मकसद ये है कि इनका मियारी जिंदगी भी बुलंद किया जाए। मसाइल सुने गए हैं। बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कमिश्नर आमिर खट्टक का ज़ेरे तामीर मेगा तरक्याती मनसूबों का दौरा। कमिश्नर का MS कार्डियोलॉजी को फ्लोर्स पर मशीनरी इंस्टॉल करवाने का हुक्म। कमिश्नर का कहना है कि हुकूमत पंजाब सेहत के शोबे में मेगा फंड्स फराहम कर रही है। कार्डियोलॉजी का तोसी ब्लॉक 30 अक्टूबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। आपको अपडेट करते चलें, कमिश्नर आमिर खट्टक का ज़ेरे तामीर मेगा तरक्याती मंसूबों का दौरा। कमिश्नर का MS कार्डियोलॉजी को फ्लोर्स पर मशीनरी इंस्टॉल करवाने का हुक्म। कमिश्नर का कहना है कि हुकूमत पंजाब सेहत के शोबे में मेगा फंड्स फराहम कर रही है। कार्डियोलॉजी का तोसी ब्लॉक 30 अक्टूबर तक मुकम्मल कर दिया जाएगा। आपको बताएं, डेरा गाजी खान में कपास बोआई प्राइस कंट्रोल के बारे में जायजा इजलास। डिप्टी कमिश्नर डीजे खान महर शाहिद जमान लक ने इजलास की सदारत की है। डीसी का कहना है कि कपास बोआई का टारगेट हासिल करना खुशाइंदा है। म्यूनसिपल इदारों में स्टाफ की बायोमेट्रिक हाजिरी को मुनज़्ज़म बनाने की भी हिदायत है। आपको बताएं, डेरा गाजी खान में कपास बोआई प्राइस कंट्रोल के बारे में जायजा इजलास। डिप्टी कमिश्नर डीजे खान महर शाहिद जमान लक ने इजलास की सदारत की है। आपको बताएं, जनूबी पंजाब में तामीर और तरक्की का सफर तेज करने के लिए नई मनसूबाबंदी की तैयारी। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट UNDP के ज़ेरे तमाम वर्कशॉप, जनूबी पंजाब के एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज और मुआशी माहिरीन की शिरकत। जनूबी पंजाब में डेप डाइव कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई है। कॉन्फ्रेंस का मकसद इदारों की इस्तदाकार खत्ते की गुर्बत के लिए सिफारिशात तैयार करना है। आपको अपडेट करते चले, जनूबी पंजाब में तामीर और तरक्की का सफर तेज करने के लिए नई मनसूबाबंदी की तैयारी। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट UNDP के ज़ेरे तमाम वर्कशॉप। आपको बताएं, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत इजलास। इजलास में कपास की बुवाई और पैदावार बढ़ाने के इकदामात का जायजा लिया गया।
वजीर आला का सूबा में जाली ज़रूरी अद्वियात के सदेबाब के लिए क्रैक डाउन का हुक्म। जाली अद्वियात तैयार व फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत की जाएगी। शानदार कपास प्रोग्राम के तहत काश्तकारों को आसान शराइत पर कर्जे देने की तजवीज़ का भी जायजा लिया गया है। आपको अपडेट करते चले, निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में कपास की बुवाई और पैदावार बढ़ाने के इक़दामात का जायजा लिया गया। वजीर आला का सूबा में जाली ज़रूरी अद्वियात के सदेबाब के लिए क्रैक डाउन का हुक्म। जाली अद्वियात तैयार व फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत।